बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स अस्सलाम वालेकुम। आप हमारा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं न्यूज़ टू यू। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। लेकिन जी जजेस के इज्तिमाई इस्तीफे जो हैं वो तैयार हैं, उसके बारे में बात करेंगे। ये कहानी क्या है। दूसरा जनाब, खुल खलाकर अली अमीन गंडापुर सामने आ गए अलीमा खान के और उसको MI का एजेंट करार दे दिया। और उसके बाद एक नई खलबली बची है तहरीक इंसाफ के अंदर। अवामी एक्शन कमेटी आज़ाद कश्मीर में जो कुछ कर रही है, इसका जवाब अब आज़ाद कश्मीर के अवाम ने देना खुद शुरू कर दिया है, क्योंकि ये वाज़े हो गया कि भारतीय जो प्रोपेगेंडा है वो इसमें काफ़ी हद तक जो है वो इन्वॉल्व है। लेकिन सबसे पहले ये भी आपको बता दें कि जो अली अमीन गंडापुर ने 2 वज़रा से इस्तीफ़े लिए हैं, वो कहानी क्या है, किस इस्लाहात के नाम पर यह सब ड्रामा किया गया, इसके पीछे चल क्या रहा है, क्या अब अली अमीन गंडापुर अपनी वजारत आला बचा सकेगा या नहीं बचा सकेगा, इसके ऊपर भी थोड़ी सी बात जो है वो करेंगे। लेकिन सबसे पहले मैं आपको ये बात बताऊं, आज सीनियर सहाफ़ी अंसार अब्बासी की एक स्टोरी जो है दी न्यूज़ और जंग की जीनत बनी है, वो बड़ी काबिल गौर स्टोरी है और उसमें काफ़ी हद तक जो चीज़ें हैं वो वाज़े भी हैं। एक तो वो ये कह रहे हैं कि ऐसे जजेस जिनको हम इमरानदार जजेस कहते हैं, यानी कि जिनका झुकाव मुबैना तौर पर इमरान खान या उनकी जमात की तरफ है, वो मुस्ताफ़ी होना चाहते हैं। लेकिन वो ये नहीं चाहते कि अगर वो इस्तीफ़े दे दें तो उनकी पेंशन जो है या पेंशन के बाद मिलने वाली मराद वो रुक जाए। तो लिहाजा वो इसके लिए 5 साल का इंतज़ार कर रहे हैं, क्योंकि ये सुप्रीम कोर्ट का और अदालती फैसला भी है कि अगर कोई जज हाई कोर्ट का हो या सुप्रीम कोर्ट का हो, वो तभी पेंशन का हकदार होगा जब उसकी कम से कम जो अदालती मुद्दत है, यानी कि केसेस सुनना, समाअत करना, अदालत के अंदर फ़राइज़ अंजाम देना, वो कम से कम 5 साल हो। उससे अगर कम उसकी वो मुद्दत होगी तो फिर वो पेंशन का हकदार नहीं होगा। और आपको तो मालूम है कि हाई कोर्ट का जज हो या सुप्रीम कोर्ट का, इनकी पेंशन ही इनकी तनख्वाह से ज़्यादा होती है। 10 लाख, 12 लाख, 15 लाख, और फैमिली मराद जो हैं वो अलग होती हैं। वो आप वक्तन फ़क्तन उसमें इजाफा होता रहता है। वो हमने एक कहानी सुनी है ना जी कि जिंदा हाथी लाख का और मरा हुआ हाथी 1.25 लाख का। तो ये जब ये रिटायर हो जाते हैं तो इससे ज़्यादा उनको जो है वो मराद मिलती हैं। लेकिन अब ये बाज़ जजेस जो है वो मुंतज़र हैं कि उनकी वो मुद्दत जो है वो कम से कम 5 साल हो जाए अदालती केसेस सुनने की बतौर जज, तो उसके बाद वो इस्तीफ़ा दे दें। वजह इसकी बनी है 26वीं आईनी तरमीम, उसके बाद पैदा होने वाले तनाज़ात, जजेस की ट्रांसफ़र, और फिर जनाब 26वीं आईनी तरमीम का समाअत के लिए ना लगना या फुल कोर्ट ना बनना इस मामले के ऊपर, वो आपके सामने इख्तलाफात मौजूद हैं। और जजेस के अंदर जो एक सियासत चल रही है, जो तफरीक चल रही है, वो भी आपके सामने है। तो इस तमाम तर सूरत हाल के तनाज़र में ये एक बड़ी खबर है कि ये जजेस जो है इस्तीफ़े देना चाहते हैं, लेकिन थबंचू नहीं छोड़ना चाहते, माल पानी नहीं छोड़ना चाहते। हाँ जी, तो वो क्या कहते हैं ना जी कि वसूली महसूली, महसूल होता ना, जो चुंगी महसूल कहते थे, वो जो हम टैक्स वैक्स देते हैं, तो ये वसूल करके जाना चाहते हैं, महसूल को वसूल करके जाना चाहते हैं कि हमारी 5 साल की जो जजी है वो भी पूरी हो जाए और उसके बाद हम जब रिटायरमेंट लें तो उसके वो जो पेंशन की मराहत हैं वो भी हमें मिल जाए। तो अब देखते हैं कि इसके ऊपर वो कब, क्योंकि कहा जा रहा है कि इसमें चंद माह जो है वो लग सकते हैं, क्योंकि बहुत से जजेस की वो 5 साल की मुद्दत अभी पूरी जो है वो नहीं हुई। अब आ जाए जी दूसरा अहम मामला। अली अमीन गंडापुर ने तकरीबन कोई 12 साढ़े 12 मिनट का एक वीडियो बयान जारी करके पूरी तहरीक इंसाफ में खलबली मचा दी है। और हैरत अंगेज तौर पर यह उसका वीडियो बयान इमरान खान से मुलाकात के बाद सामने आया है। अब वाकफान हाल कहते हैं, एक उसमें राय यह है कि उसने ये वीडियो बयान इमरान खान की मर्जी से दिया है और उसने ये सारी बातें इमरान खान को पहले बताई हैं और उसने कहा कि अगर वो इजाज़त दें तो मैं ये जाके पब्लिक कर दूं, वीडियो बयान जारी कर दूं। इमरान खान ने कहा कि हाँ कर दो। दूसरी राय ये है कि जनाब
نہیں، یہ علی امین گنڈا پور کا اپنا بیان ہے، اور یہ اس وجہ سے ہے کہ عمران خان نے اس کی بستی بڑی کی ہے، اس کی کلاس بہت زیادہ لی ہے، تو اس وجہ سے انہوں نے کہا کہ یہ انہوں نے بیان جو ہے وہ دیا ہے۔ لیکن جو بھی ہے، علی امین گنڈا پور کا یہ جو بیان ہے وہ یہ ساری باتیں عمران خان کو بتا چکا، یہ تو حقیقت ہے۔ لیکن کیا اس کی مرضی ہے یا نہیں ہے، لیکن علیمہ خان کو اسٹیبلشمنٹ اور خاص طور پر پھر ملٹری انٹیلیجنس کا ایجنٹ قرار دینا، اور پھر باہر بیٹھے ہوئے یوٹیوبرز کے بارے میں یہ کہنا کہ وہ علیمہ خان کے مشورے کے اوپر چلتے ہیں، یہ کہنا کہ علیمہ خان ہی وہ خاتون ہے جو کہ عمران خان کی رہائی میں بڑی رکاوٹ ہے، اور پھر یہ کہنا کہ وہ چیئرپرسن بننا چاہتی ہے یا وزیر اعظم بننا چاہتی ہے، یہ بھی عمران خان کے لیے ایک لمحہ فکریہ ہے۔ وہ الگ بات ہے کہ آج تینوں بہنیں عمران خان سے ملنے اڈیالہ جیل میں اس وقت موجود ہیں، جب تک یہ ویلاگ آپ تک پہنچے گا تو ظاہر ہے علیمہ خان شکایت تو لگائے گی علی امین گنڈا پور کی، لیکن لگ یہ رہا ہے کہ علی امین گنڈا پور نے بھی اب اپنے وہ کیا کہتے ہیں نا، وہ جو سارے ترکش کے جو تیر ہیں وہ چلا دیے ہیں، اور انہوں نے اب یہ فیصلہ کر لیا کہ وہ اس معاملے کے اوپر شاید وہ پیچھے نہ ہٹے یا کسی دباؤ کا جو ہے وہ شکار نہ ہوں۔ اسی وجہ سے انہوں نے کھل کر ہر بات بتا دی کہ کس کا کیا کردار ہے، کون عمران خان کو مائنس کرنا چاہتا ہے، کس کے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ روابط ہے۔ اور یہ بھی ایک کہانی ہے کہ خود عمران خان نے ان سے کہا کہ گنڈا پور صاحب، جتنی آپ نے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ پیار محبت کرنا تھی اس کا تو نتیجہ کوئی نہیں نکلا، تو برائے مہربانی کر کے اب آپ اسٹیبلشمنٹ سے میری بات نہ کریں، کم از کم اگر ان سے بات کرنی ہوئی تو میں خود بات کر لوں گا۔ یہ بات بھی عمران خان نے گنڈا پور سے کہی ہے، کیونکہ گنڈا پور نے بڑی لمبی چھوڑی تھی، میں وزیر اعلیٰ بن گیا ہوں، میرے کور کمانڈر سے ملاقات ہے، فلاں سے ہے، میں آپ کی رہائی کی بات کروں گا، وہ والا بھی معاملہ چلا نہیں، آگے نہیں بڑھا۔ دوسرا، اس نے آتے ہی دو جو وزراء ہیں ان کو برطرف کر دیا، شہرام ترکئی کے بھائی ہیں فیصل ترکئی، اور سابق اسپیکر اسد کیسر کے بھائی ہیں عاقب اللہ۔ کہتا تو وہ یہ ہے اپنے بیان میں کہ اصلاحات کے نام پر کیا گیا اور عمران خان کو اعتماد میں لے کر کیا گیا، لیکن پی ٹی آئی کے اندر کی خبر رکھنے والے بعض صحافی یہ کہتے ہیں کہ اسد کیسر اور شہرام ترکئی کے اوپر علی امین گنڈا پور کو یہ شک نہیں بلکہ یقین ہے کہ پشاور جلسے میں جو جوتے اس کو دکھائے گئے گنڈا پور کو یا اس کی طرف اچھالے گئے، اس کے پیچھے اسد کیسر اور شہرام ترکئی ہے، ویسے ان کی آپس میں بڑی بھی نہیں ہے۔ تو اس وجہ سے اس نے ان دونوں کو سبق سکھانے کے لیے ان دونوں وزراء کو ان کے عہدوں سے ہٹا دیا اور کہا کہ ان کی وزارتیں وہ واپس لے رہے ہیں، ان کو اور ایڈجسٹ کر لیں گے۔ بہرحال ان کو سمجھ آ گئی تو وہ خود ہی انہوں نے استعفے جو ہے وہ پھر دے دیے۔ تو اس وقت پی ٹی آئی کے اندر جو ہے کڑماس ہے، جو تقسیم ہے، تفریق ہے، وہ بہت زیادہ جو ہے وہ بڑھ گئی ہے، اور اس کا بھی نقصان جماعت کو ہی ہوگا۔ اور اب ایک لگ رہا ہے کہ گنڈا پور جو گروپ ہے وہ علیمہ خان گروپ کے مقابلے میں اب واضح طور پر سامنے آئے گا، کیونکہ گنڈا پور نے دو تین باتیں اور بھی کہی۔ اس نے کہا کہ مرزا فریدی ہو یا مشال یوسف زئی ہو، اس نے کہا یہ سینٹ کے امیدوار میرے نہیں تھے، یہ خان صاحب آپ کے تھے، آپ نے مجھے پیغام بھیجا تھا، تو ان لوگوں نے کہا کہ شاید یہ میرے امیدوار ہیں۔ اس نے یہ بھی کٹا جو ہے نا وہ کھول دیا، یہ بات بھی اس نے کھول کر بتا دی۔ مرزا فریدی کے فارم ہاؤس پہ ہی لاہور میں جب یہ ایم این اے ایم پی ایز کو لے کر گیا تھا، جاتی عمرہ میں اس کا اچھا خاصا فارم ہاؤس ہے، وہاں پہ فنکشن وغیرہ بھی ہوئے، ٹول ٹباکہ بھی ہوا، وہ سارا آپ کے سامنے جو ہے وہ آ چکا ہے۔ اب جاتے جاتے آج تیسرا دن ہے، یہ جو نام نہاد عوامی ایکشن کمیٹی ہے آزاد کشمیر میں، اس کی ہڑتال کا تیسرا دن ہے، لیکن بمبر ہو، مظفر آباد ہو، کوٹلی ہو، میرپور ہو، راولہ کوٹ ہو، بہت سے ایسے علاقے ہیں جہاں پر جو ہے مارکیٹیں کھلی ہیں، زندگی معمول کے مطابق ہے، اور ان کی ہڑتال کو آج بھی آزاد کشمیر کے عوام نے اتنی کوئی لفٹ جو ہے وہ نہیں کروائی، جس کی وجہ سے یہ جو ایکشن کمیٹی کے بعض جو پرتشدد کارکن ہیں، انہوں نے جناب لوگوں کو تشدد کا نشانہ بھی بنایا، ایسے لوگوں کو خاص طور پر جو کہ دکانیں بند نہیں کر رہے تھے اور ان کی بات نہیں مان رہے تھے، جس کے اوپر پھر سیکورٹی فورسز جو ہیں وہ حرکت میں آئیں اور ایسے لوگوں کو انہوں نے گرفتار بھی کیا ہے اور ان کے نظام کو بھی ناکام بنایا ہے۔ اور حیرت انگیز طور پر جوائنٹ ایکشن کمیٹی کی اس کال کو، اس احتجاج کو، اس لاک ڈاؤن کو بھارتی میڈیا حد سے زیادہ نہ صرف کوریج دے رہا ہے بلکہ اس احتجاج کے پیچھے وہ یہاں تک پڑا ہوا ہے کہ اس نے اے آئی کے ذریعے اور جعلی ویڈیوز کو چلانے کا سلسلہ، پرانی ویڈیوز کو چلانے کا سلسلہ شروع کر رکھا ہے، جو کہ آزاد کشمیر کے علاقوں کی ہے ہی نہیں، وہ کسی اور علاقے کی ویڈیوز ہیں اور پرانی ویڈیوز ہیں، لیکن ان کا میڈیا اس کو اچھال رہا ہے
क्योंकि उनका जो वज़ीर दाखिला राजनाथ सिंह था, वज़ीर दिफा, वो ये कह चुका था कि आज़ाद कश्मीर हम पाकिस्तान से लेंगे, किस तरह लेंगे, उन्होंने कहा था आने वाले दिनों में आपको पता चल जाएगा। और इस अवामी एक्शन कमेटी के पीछे जो सहूलतकारी है वो भारतीय खुफिया एजेंसी रा की खुलकर जो है वो सामने आई है। इसमें किसी किस्म की दो राय जो है वो मौजूद नहीं है। तो ये वो तमाम तर सूरत हाल है जिसकी वजह से आज़ाद कश्मीर की आवाम को भी अब इसकी समझ आ गई। हालांकि रात को जो आज़ाद कश्मीर हुकूमत की मुज़ाकराती कमेटी है, उन्होंने इनको दोबारा मुज़ाकरात की ऑफ़र की, पेशकश की कि आएँ मुज़ाकरात करें, बैठें, जो भी आपके मुतालबात हैं हम आपके सुनने को तैयार हैं। लेकिन इन्होंने चूँकि इंडिया को खुश करना है, इंडियन मीडिया को खुश करना है, हदायत वहाँ से मिलती हैं, इस वजह से ये हालात ख़राब करने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन वहाँ पे जो सिक्योरिटी फोर्सेस मौजूद है, जो पुलिस मौजूद है, इंतज़ामिया मौजूद है, कानून नाफिज करने वाले इदारे मौजूद हैं, वो उनकी जो है वो इस कोशिश को नाकाम बना रहे हैं। जाते जाते ये भी खबर दे दें कि नून लीग ने पीपल्स पार्टी को मनाने की कोशिशें शुरू कर दी हैं। आज जब तक ये व्लॉग आप तक पहुँचेगा, इसहाक डार के साथ पीपल्स पार्टी का वफद मिल रहा होगा और इसहाक डार ने कहा है कि मरीम नवाज़ के बयानात की वजह से जो सूरत हाल पैदा हुई है, हम उसको डिफ्यूज़ करने की कोशिश करेंगे और ये भी कोशिश होगी कि पीपल्स पार्टी को जो है वो हम दोबारा अपने साथ मिलाएं। जबकि पीपल्स पार्टी का मुतालबा ये है कि बात तभी आगे बढ़ेगी जब जो मरीम नवाज़ हैं वो माफ़ी मांगेंगे, अपने अल्फाज वापस लेंगी। लेकिन अभी तक मरीम नवाज़ ने इस किस्म का कोई इशारा जो है वो नहीं दिया। तो ये कुछ लोग इसको नूरा कुश्ती कह रहे हैं, लेकिन इस मरतबा मुझे लग रहा है कि ये नूरा कुश्ती नहीं है, इसके पीछे कहानी कुछ और है। वो उसको भी हम आने वाले दिनों में आपके सामने रखेंगे कि पीपल्स पार्टी की नाराज़गी की असल वजह है क्या। अपना ख्याल रखें। पाकिस्तान जिंदाबाद।